3 शबान दे बाद की आई 4 शबान। 4 शबान नूं अलमाले मौला दी आमद, सरकारे हज़रत अब्बास दा ज़हूर पढ़ी अली मौला दी हवेली च। गल एक मेरी देन च रख लो और जानते भी हो सो, ये जिहड़ा मिंबर है ना, मिंबर ये अदब है साईं। इत्थे दाद वास्ते बेअदबी नहीं ढुकदी, ऐसे लफ्ज़ नहीं ढुकते जिन्हां लफ्ज़ां दा इस्तेमाल करके दाद लईए, फिर गड्डी च बह के ज़ाकिर सोचे ते पिछों मजमा सोचे वही उस पढ़िया की है ते असीं सुनिया की है। अदब दिया मोतियां ते 5 बंदे भी बोलते रहो तो मैं राजी हाँ। इजाजत होवे तो पढ़ा हज़रत अब्बास जी। उतरा है समर फातिमा ज़हरा की दुआ का, उतरा है समर फातिमा ज़हरा की दुआ का, हाँ दुआ का भेजा है खुदावंद ने कुरान वफा का। ये उम्मीद आई तुहाडे ते, इतनी दुआ तो मैनूं उम्मीद आई भाई हज़रत अब्बास दा नौकर ते नजम शिराजी दे हक च फर्दे सानी ते इतनी दुआ करदे सी। उतरा है समर फातिमा ज़हरा की दुआ का, भेजा है खुदावंद ने कुरान, ऊंचा बोलो ना यार, कुरान कुरान वफा का। चलो मैं कोई गल नहीं करता, कोई तौज़ीह नहीं करता। सैयद 4 शबान आई ते होया क्या है, अल्लाह ने कहा सारे फरिश्तों को बुला कर, अल्लाह ने कहा सारे फरिश्तों को बुला कर, अल्लाह ने कहा सारे फरिश्तों को बुला कर, फिर देखो अली पर्दाए ततहीर हटा कर। जेड़ा हाज़र बैठा है वो ते दुआ कर सकता है ना, जेड़ा हाज़र बैठा है। हैदरी मेहरबानी जनाब, मेहरबानी। बड़े बड़े जश्न होए तुहाडे भिरा दे सतर ते, यकीनन खाकी अली मैंने कमाल सुन रहे हैं, तगलियां 17वीं कमाल ही सुन सन। अल्लाह ने कहा सारे फरिश्तों को बुला कर, अल्लाह ने कहा सारे फरिश्तों को बुला कर, फिर देखो अली पर्दाए ततहीर हटा कर। देखो अली पर्दाए ततहीर अल्लाह फरमा रहे हैं, क्यों कर न करूं फख्र में गाजी को बना कर, शबीर इसे देखेगा हाथों पे उठा कर। अब्बास की सूरत में वली भेज रहा, मैं फिर से जमाने में अली भेज रहा। बोलो हैदरी। अल्लाह फरमाया अब्बास की सूरत में वली भेज रहा हूं, मैं फिर से ज़माने में, ऊंचा बोलो ना, मैं फिर से ज़माने में। अगे सफ़र करन लगा, सरकारे हज़रत अब्बास का ज़हूर होया, अली मौला पुत्र नूं हत्थां ते चाया। सरकारे अली तो किसी सवाल की तो सख्या बादशाह दसो तुहाडे वेहड़े च इतना नूर है। फरमाया मेरे पुत्र दी आमद। उन्हें आख्या दसो तुहाडा पुत्र सोहना कितना है, खूबसूरत कितना है। ते अली गाजी दा चेहरा वेख के प्या दिन, सूरत मेरे अब्बास की इस तरह भली है, सूरत मेरे अब्बास की इस तरह भली है, सूरत मेरे अब्बास की इस तरह भली है, हर नक्शे वफादार में ततहीर ढली है। हर नक्श वफादार में तुसी हस भी पवो तो मैं फिर भी राजी हाँ। नक्श वफादार में ततहीर अली फरमा रहे हैं, ये खुद भी वली और वली इब्ने वली है, ये खुद भी वली और वली इब्न वली है, जुल्फों से मोहम्मद है तो आंखों से अली है। काबा मेरे गाजी के गिर्द घूम रहा, अब्बास की आंखों को अली चूम रहा। बोलो हैदर। काबा मेरे गाजी के गिर्द घूम रहा है, हैदरी। काबा मेरे गाजी के गिर्द घूम रहा है, अब्बास की आंखों को अली, ऊंचा बोलो ना, अब्बास की आंखों को अली। उन्हें आख्या जी सज्जे वेखी अलमे, खब्बे वेखी अलमे, दुनिया के जिस कोने जाइए उत्थे अलमे। अलम जेड़ा ना, अलम उन मोमिन वेखे तो दहान ठरदा है, ते मुनकर नूं तो फिर अलम नहीं ना चंगा लगता। उस आख्या दसो गल की है, जिदे जाइए अलम नजर आउंदा है, जिदे जाइए अलम नजर आउंदा, जिदे घर ते अलम है वो तो सिर ना हिलावे, वो अगली सतर ते ओदी जुबान हिले, हाथ उठे, मेरे आउण दा मकसद हले। उन्हें आख्या दलील दियो, दुनिया दे जिस कोने जाइए उत्थे अलम क्यों है? तो मैं प्यादा अब्बास पे ये फातिमा ज़हरा की अता है, अब्बास पे ये फातिमा ज़हरा की अता है, अब्बास पे ये फातिमा ज़हरा की अता है। हर एक के अज़ादार की छत पर जो खड़ा है,
حضرت عباس کون ہے؟ کون ہے حضرت عباس؟ ذرا میں نے دیکھو میں دساں اس بات کا افلاک پہ چرچا بھی بڑا ہے، اس بات کا افلاک پہ چرچا بھی بڑا ہے، حیدر کی حویلی میں یہ جھولے میں پڑا ہے، غازی نے امامت کا تو منصب نہیں پایا، پر تین اماموں نے جھولے کو جھلایا۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ تئی فروری انشاءاللہ بشرط زندگی بانی دی حیثیت نال، اور 20 اپریل نو بھی انشاءاللہ وہ بھی حاضری ہو سی، جتنیاں نوکریاں مولا دیاں جویں جویں حکم دے مطابق تعمیل ہو سی۔ آگے چلیے جناب، تھک گئے ہو؟ قصیدہ پڑھیے جناب، ایک قصیدہ دا فرحان بھائی دا بیرون ملک تو حکم ہے وہ پہلے پڑھ لئیے، وہ دے بعد پھر علی اکبر بادشاہ دا قصیدہ پڑھیے، پھر ایک مولا علی دا قصیدہ پڑھیے، پھر تہاڈا سلام کریے۔ ترے لفظاں دا ایک جملہ ہے، کیا بات ہے؟ کی جملہ ہے؟ جس لئے بندہ ہی تو خوش ہوئے نا، بندہ دے کیا بات ہے؟ تسی ایڈا سونا سن رہے ہو، میں تو سارے نہ آکھ رہے ہیں تو اڈی کیا بات ہے؟ تصویر ترے لفظاں دا جملہ ہے، کیا بات ہے؟ کی جملہ ہے؟ ساؤنڈ والے بھائی ساؤنڈ اچھا چلا رہے ہیں، کیا بات ہے؟ باقر بھائی لائیو چلا رہے ہیں، انہوں دی کیا بات ہے؟ سن بڑا کمار رہے ہو تو اڈی کیا بات ہے؟ تے کوئی تے آکسی بھائی نجم شرازی بھی جشن پڑے ہو دی، کیا بات ہے؟ بندہ اس ویلے یاد ہے جس لئے آصف پیر جی ای تو خوش ہو جاوے۔ سارے شعر نہیں پڑھنے، ایک ڈیڑھ شعر بھرا دے حکم دی تعمیل ہے، چونکہ وہ بیرون ملک ہے تے او دی خواہش آئی، اور ہر سال نوکری ہوندی ہے تے ہوندی بھی راسی۔ اگر آکھو تے میں 7 شعبان ترتیب نال چل دا رہے ہیں، 3 شعبان حسین علیہ السلام، 4 شعبان حضرت عباس، 7 شعبان امام حسن دی حویلی، شہزادہ میر قاسم دی آمد، تے کیا بات ہے اللہ، اے 3 گلاں ذہن وچ رکھو تے قصیدہ پڑھیے جی۔ حسن کے پسر کی فلک سے زمانے میں آنے کی کیا بات ہے، اے بھرا دے حکم دی تعمیل ہو رہی ہے۔ ہن تن سمجھ آ گئی ہے بھئی میرے ہر شعر ہر سطر دے آخر تے نتیجہ ہے کیا بات ہے۔ کی نتیجہ ہے؟ بڑی مہربانی۔ حسن کے پسر کی فلک سے زمانے میں آنے کی کیا بات ہے، حسن کے پسر کی فلک سے زمانے میں آنے کی کیا بات ہے، حسن کے پسر کی ثانی پڑھیے جی، میں نے دیکھو کیا بات ہے کہ قاسم کو لینے مسلح پہ بی بی کے جانے کی کیا بات ہے۔ ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری، کہ قاسم کو لینے مسلح پہ بی بی کے جانے کی کیا بات ہے، ہو کہ قاسم کو لے لے۔ ٹھہرو بھائی، مسلح پہ جانے کی، میں نے ویکھو پیچھو نہ ویکھو، میں نے ویکھو، مسلح پہ جانے کی، زمانے میں آنے کی کیا بات ہے۔ جڑے شیعہ سنی بھائی اس نیت تے بیٹھے ہو جو جشن وچ بہ کے خوش ہونے تے اس خوشی دے صدقے اللہ سڑیاں دعاواں قبول کرنیاں نے، او میں نے ویکھو تو میں شعر پڑھ رہا، چاند سا روشن چہرہ اکبر کا، چاند سا روشن چہرہ اکبر کا، قاسم بھی ہے سارا سرور سا، توجہ توجہ توجہ، سرور سا، جبرائیل فلک پہ اکبر قاسم دیکھ کے بولا، ہنسی اور بھی مگر مصطفیٰ کے گھر آنے کی کیا بات ہے۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ حیدری، ہنسی اور بھی ہے مگر مصطفیٰ کے گھر آنے کی کیا بات ہے، ہو ہنسی اور بھی ہے مگر مصطفیٰ کے گھر آنے کی کیا بات ہے، زمانے میں آنے کی، اتنا تے بولو نا، زمانے میں آنے کی، مسلح پہ جانے کی، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کی کیا بات ہے۔ ہن شعر نہیں ہن عقیدہ، جنوں گل چنگی لگی وہ سر بھی ہلا دے تو میں راضی ہاں۔ 7 شعبان امام حسن دا وہڑا، شہزادہ میر قاسم دی آمد، کسے سوال کیتا اس کہ مولا تہاڈا پتر کیڈا سوہنا ہے،
کیڈا خوبصورت ہے تو میں پیادا یوسف پہ ہے سایہ قاسم کا یوسف پہ ہے سایہ قاسم کا جھولا عرش سے آیا قاسم کا جھولا عرش سے آیا غازی دا نوکر حسن کا جھولا تو یوسف آ کے جھلایا لیک یہ غازی کا ہاتھوں سے قاسم کا جھولا جھولانے کی کیا بات ہے کوئی طبیعت لگی ہے جناب پڑھیے حسین علی اکبر جی شہزاد علی اکبر دے جڑے ماتمی ہو ایک باری مسکرا ہوتے ہیں قصیدہ پڑھا جناب پڑھا قصیدہ جی کیتا رب احسان بن کے حسن دا کل قرآن اکبر آ گیا ہے ایک باری آکھو سبحان اللہ ادلے بھی آکھو جی سبحان اللہ کیتا رب احسان بن کے حسن دا کل قرآن اکبر آ گیا ہے کیتا رب احسان بن کے حسن دا کل قرآن اکبر آ گیا ہے کیتا رب احسان بن کے حسن دا توجہ قرآن اکبر آ گیا ہے سج گئے سات اسمان خوش نورات غلمان اکبر آ ہن جس بندے دا دھیان نیاز والے پاسے گئے وہ سطر اڑا دیتی ہے وہ دے اتوں لگ گئی ہے من ویکھو سج گئے سات اسمان خوش نورات غلمان اکبر آ گیا ہے سج گئے سات اسمان خوش نورات غلمان اکبر آ بن کے حسن دا کل قرآن اکبر اچھا بولے اکبر شیر ضائع نہ کرے آئے میں بڑی قیمتی سطر جناب دے دینا دے حوالے کر رہے ہیں جدوں علی اکبر بادشاہ دی آمد ہوئی ہر کسے شبیر دے پتر دے چہرے دی تلاوت کی تھی ملائکہ ڈٹھا نبیاں بھی ویکھیا نبیاں علی اکبر نو ویکھ کے جڑی گل کیتی ہو میں شیر پہ پڑھدا آئی آواز کل نبیاں دی آئی کیڑی کل نبیاں دی ساگی شکل رسول خدا دی چوپ نہیں رہنا گل سمجھ آوے تو بولنا ہے نبی علی اکبر دا چہرہ ویکھ کے پیا دینا آئی آواز کل ساگی شکل رسول خدا من سونی اس مسکا لگ دا نبیاں دا سلطان اکبر آ بسم اللہ جی بسم اللہ جی حیدری سونی اس مسکان لگ دے نبیاں دا سلطان اکبر آ گیا سونی جنہ دا امام علی ہے ہاتھ جاؤ جرت نال بولو نعرہ حیدری ہر سطر دے آخر تے اکبر اے شیر واسے میں قصیدہ شروع کیتا جے قصیدے دا اے شیر سمجھ آوے تو پھر چہرے بھی کھل گئے تو میرے آن دا مقصد حل ہو گیا سرکار علی اکبر نو حسین مولا ہتھاں تے چایا پتر نو چومیا تے مسکرائے تے حضرت عباس شبیر دے قدمہ تے ہاتھ رکھیا انہاں کہ بار بار علی اکبر نو ویکھ کے مسکرا رہے ہو دسو تے صحیح وجہ کیا شیعہ سنی بھائی اگر حاضر بیٹھے ہو میرے حصے دا جشن مکمل ہے آصف بھائی انج ویکھیا پھر مسکرائے حضرت عباس پوچھیا مولا بار بار علی اکبر نو ویکھ کے مسکرا کیوں رہے ہو شبیر عباس دے پاسے ویکھ کے جڑی گل کیتی ہے رب میرا شان ودایا کیوں میرا شان ودایا گھر میرے میرا نان آیا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ سونی ہس مسکان لگ دے نبیاں دا سلطان اکبر اچھا بولو نا اکبر خوش نہوراں تے غلمان اکبر حسین عباس دے پاسے وے کیا دے رب میرا شان توجہ
नाया पुत्र कुना ना समझ पले सा बन के मैं इमरान अकबर। नारे हैदरी। हुण एक मेरा दिल मौला इमामे ज़माना दा कसीदा पढ़ी। एक कसीदा नहीं, ये दुआ है साईं। सारे हाथ चाहो तो झोलियां फैलाओ तो मैं तन नाल मिला के ते 12वें आका दे हजूर एक दुआ मंगा जनाब। जिदा दिल है एक बारी सिर हिलाओ। अच्छा मंगिए दुआ जनाब। पहले दुआ मंग के आखिर कि दुनिया ते अस्करी दा हुण आकाश भेज दे, अलहमद भेजी है तवन्नास। बैयत दा बात ख्याल है ज़हने यजीद विच महदी को हजे देर है ता अब्बास भेज दे। कसीदा पढ़िए जी। जरा झोली फैलाओ, जरा हाथ बिछाओ तो मेरा दिल है कि मैं इमाम ज़माना बादशाह दी एक दुआ भी मंगा, एक कसीदा भी पढ़ा। खलोते बैठे भिरावां दी इजाजत है जी। पढ़िए कसीदा। आ जाए बाहर व मौला मैं तेरे सदके जावा, अच्छा बोलो हैदरी। दूजा नारा हैदरी, तीजा नारा हैदरी, चौथा नारा हैदरी। बाजू बुलंद करके बोलो पंजवा नारा हैदरी। हाँ तेरी मिदहत विच मैं मौला, तेरी मिदहत विच मैं मौला, तेरी मिदहत विच मैं मौला ओ जग नू कुरान सुना। एक नारा वैसे होना चाहिए ही, मौला दी दुआ विच भी नारा होना चाहिए। सही हो गया तशरीफ रखो यार, तशरीफ रखो, बिठाओ जी। हैदरी तेरी मिदहत विच मैं मौला, तेरी मिदहत विच मैं मौला, तेरी मिदहत विच मैं मौला और जग नू कुरान सुना। मैं नहीं पिया दा, सब भाई नहीं पिया दे, फरहान भाई नहीं पिया दे, खाकी वाले नहीं पिया दे। मेरे ते सवाल करो नजम शिरादी कौन पिया दे, तो मैं मिंबर ते खड़ के पिया दा अल्लाह पिया दई। आ जा मैं तेरा शान सुना। तेरी मिदहत विच मैं मौला जग नू कुरान सुनावा। जरा सानी ज़हन च रखो ते मैं नहीं आख रहा, तुसी नहीं आख रहे, कौन पिया दे? मैं मौला दी बारगाह च हाथ चा के पिया दा अल्लाह पिया दई। आ जा मैं तेरा शान सुनावा, अल्लाह पिया दई। आ जा मैं तेरा शान सुनावा, अल्लाह पिया दई। किवें मैं तेरा शान सुनावा। तेरे कदमां विच ईसा दे, तेरे कदमां विच ईसा दे, तेरे कदमां विच ईसा दे ओ मैं सिर नू आप झुका। अच्छा बोलो हैदर, सारे बोलो, सारे बोलो। मौला दे नौकर हाथ चाओ बोलो हैदरी। जेड़ी दुआ और हसरत मैं हुण पेश करन लगा वो सिर्फ मेरी नहीं है, वो कायनात जिथे भी मौला दा नौकर वसदा है ओदी एक हसरत है। ते तुहाडी ते यकीनन है भाई जेड़े अज शबान दा जश्न मनाण आए बैठो, यकीनन मौला दे नौकर हो। ते जेड़ी हुण दुआ मंगण लगा हसरत जेड़ी दसन लगा ये सिर्फ मेरी नहीं, अगर सारियां दी होवे तो फिर चेहरा सारियां दा खिल जावे। तेरे कदमां विच ईसा दे, तेरे कदमां विच ईसा दे, तेरे कदमां विच ईसा दे मैं सिर नू आप झुका। कर खाकी वाले मेरे ते सवाल नजम शिरादी हो केड़ी हसरत है, तो मैं मिंबर ते खड़ के मौला दी बारगाह च झोली चा के दुआ मंग के प्यादा दुनिया ते लेके आ जा हैदर दियां पाके अदा। पिछे नहीं रहना, गल गल सारियां चंगी लगे। हैदरी अकीदा सारियां दा मिले तो मेरे हकी दुआ करी मैं प्यादा दुनिया ते लेके आ जा हैदर दियां पाके अदा। दुनिया ते लेके आ जा हैदर दियां पाके अदा। तेरे हथों काबे उत्ते, तेरे हथों काबे, तेरे हथों काबे, तेरे हथों काबे, तेरे हथों काबे, तेरे हथों का उत्ते गाजी दा आलम लवा। लो जी कसीदा होर पढ़िए। इन्हां दा आउणा भी राज है, इन्हां दा जाना भी।
इन्हां दा ज़हूर भी राज है, तो जेड़ा मैं कसीदा पढ़न लगा ये भी राज ही है। 2-3 राज सैयद मैं पढ़न लगा, यकीनन तुहाडा मजमा अगे ही बड़ा रिस्पॉन्स दे रहा, बड़ी दुआ कर रहा है। इहदी थोड़ी जरा ज़हन एक बारी ना कोई 20-25 दिहाड़े पिछे लेके जाओ, 9, 10, 11, 12, 13 रजब थे। शाबान मैं पढ़ चुके, इमाम ज़माना दा कसीदा, अली अकबर दा कसीदा, शहजादा मीर कासिम दा कसीदा, हज़रत अब्बास दा कसीदा, इमाम हुसैन दी आमद। ए जिहड़ा कसीदा मैं पढ़न लगा इहदे ते मेरा अपना दिल लाई, चूंकि इन्हां समझना साडे वस दा काम नहीं है। 14 नूं कोई समझ नहीं सकता, इन्हां दा आउणा राज है, जाना राज है, इन्हां दी हर शय राज है। अगर आखो तो कसीदा भी है, वो भी राज है, ज़्यादा नहीं, 2-3 शेर पढ़दा और 2-3 राज अगर आखो तो पढ़िए जनाब। ए राज की ये राज के राज के राज के राज की ए राज औखा लफज कोई नहीं बोलो, ए राज। जेड़े बंदे सारे जश्न च मैन इंज वेदे रहन भाई मैंने कोई जश्न भूल जावे, तुहाडे वास्ते कसीदा पढ़ रहे हैं, चलो बोलो नहीं भी तो चेहरे ते थोड़ी जी मुस्कुराहट तो रखो। मेरे ते सवाल करो ना जमशेरा दी, वो केड़े राज हैं जेड़े दसने नहीं? तो पहला राज पे आदा है राज की है, राज के राज के राज के राज के समझ नहीं आंदी अली दे कीते, समझ नहीं आ अली दे कीते, दीवार काबा क्यों फट गई ये राज। हैदरी भूल जावे आए, हैदरी बड़ी मेहरबानी। 42-43 मिनट की पढ़ाई बेशक भूल जावे आए, मगर हुण सारे राज नहीं, 2 राज पढ़ने ने, राज नहीं भूलने। समझ नहीं आती अली दे कीते दीवारे काबा क्यों फट गई है, ए राज बोलो ना, ए राज। औखी गल मैं नहीं कर रहा, अली अला ना बोले तो कौन बोले, ए राज। ए पहला राज आई, हुण दूजा रोज सुना के थोड़ी जी दुआ लेके गल करी आखिर खुदा वसैंदा है हर बशर नू, खुदा वसैंदा है हर बशर नू, खुदा वसैंदा है हर बशर नू, अली वसाया खुदा दे घर नू। और मैं राज पढ़ रहा, और मेरी औकात नहीं है कि मैं राज खोला या मैं राज तो पर्दा चावा, मगर कसीदा पढ़ रहा, समझ नहीं आती अली दे कीते दीवारे काबा क्यों फट गई है, ए राज की है। पहला राज आई तो हुण प्यादा खुदा वसैंदा है बशर नू, खुदा वसैंदा है हर बशर नू, अली वसाया खुदा दे घर नू, अली वसाया खुदा दे घर नू। ए सिर्फ अजमत जहान ए सिर्फ जहान अंदर जनाब कुल ईमान दिए राज। बड़ी दाद दे चुके हो, मगर चूंकि मैं सारे वेख रहा, जाकरी जदों फजाइल पढ़िया जा रहे हो तो हर किस्म के बंदे बैठे होंगे। कुछ बंदे सिर्फ जाकिर नूं वेख रहे होंगे, कुछ बंदे दुआ दे रहे होंगे, कुछ दाद दे रहे होंगे, तो कुछ अज 13 शबान नूं भी असां मस्कीना दा जोर वेख रहे। वो इंज बैठे मैंने वेखो उन्हें नाल वाला बंदा हलावे, ओए नारा मार, क्यों? वो अजे तो हुण खलोता है, अजे कुछ करे तो फिर नारा मार दें। चलो जेड़े इस वजह तो चुप हो, मैं कोशिश करदा थोड़ी मेहनत करके एक राज होर सुना के मैं तेरा सलाम करा। समझ नहीं आती अली दे कीते दीवारे काबा क्यों फट गई है, ए राज की है तो मैं प्यादा जहान ते दीद मैं भवाई, जहान ते दीद मैं भवाई, ई गल दी मैनू समझ नहीं, हाँ ई गल दी मैनू समझ नहीं आई। अली दा दुश्मन जहान अंदर, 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 अली दा दुश्मन जहान अली दा दुश्मन जहान अंदर, हराम बनदा या लानती, ए राज की
हाथ वाली नाली कलंदर